औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। आदाब। प्रोग्राम सात रंग लेकर मैं आज चूंकि जुमेरात है फिर हाजिर हुई हूँ। मेरा नाम नकमाना कमर शेख है और मैं मैनचेस्टर में मुकीम हूँ। अदीबा और शायरा हूँ और रेडियो टीवी प्रेजेंटर भी हूँ, ऐसा सुना है मैंने। और अभी तक मैंने 16 कुतुब लिखी हैं और 4 ज़ेर कलम हैं। तो मोअज़्ज़ज़ सामीन, ये प्रोग्राम जो आप देखने जा रहे हैं ये उर्दू ग्लोबल राइटर एसोसिएशन इटली और खजीना शेर व अदब इंटरनेशनल यूके की जानिब से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। यहाँ पर हम हर उस मेहमान को लेकर आते हैं जिसका कि इतराफ़े कमाल फन में करना होता है, जिसने कुछ दुनिया में नाम कमाया है, कुछ अपनी कम्युनिटी की खिदमत की है, इल्म व अदब के फ़रोग़ के लिए खिदमत की है। उन मेहमानाने गिरामी को हम लोग जो हैं अपने प्रोग्राम में मदऊ करते हैं। तो हमारे जो आज के मेहमान हैं वो भी अब माशाल्लाह नौजवान होने के बावजूद किसी तारुफ के मोहताज नहीं रहे। आजकल ऑनलाइन इशारों में भरपूर शिरकत कर रहे हैं और उनकी 2 अदद कुतब भी शुरू हो चुकी मंज़िल आम पर आ चुकी हैं। इसके अलावा जो है मैं इनका तफसीली तारफ जो है थोड़ी देर के बाद पेश करती हूँ। जैसे आपको पता है कि पहले मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बाबरकत नाम लेती हूँ, जिसने कि हमें बोलना, लिखना, पढ़ना सिखाया और हमें अशरफुल मखलूक़ात में से पैदा किया। तो उस रब्बे ज़ुल जलाल के हुज़ूर आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोबारा पढ़ती हूँ। और मैं चंद इशार जो हैं वो लियाकत अली अहद के और अपने देखने और सुनने वालों के नज़र करना चाहती हूँ ताकि उनको पता चल जाए कि ये किस नौइयत का प्रोग्राम है। तो अर्ज़ करती हूँ कि ये करामत है कैसी या मौला, वाह हर्फ ये किस जहां से आते हैं, वाह। क्या जन्म इनको वक्त देता है या कि ये आसमां से आते हैं। हाँ, क्या बात, बहुत खूबसूरत। और जख्म क्यों कर ख्याल के तन पर, हम्म। जख्म क्यों कर ख्याल के तन पर ख्वाहिश बेज़बां से आते हैं। वाह वाह वाह। और खामोशी क्यों सुनाई देती है, खामोशी क्यों सुनाई देती है, रोशनी क्यों दिखाई देती है। वाह और आशिकी किस तरह पनपती है, आशिकी किस तरह पनपती है, कैसे दर्द आशनाई देती है। वाह। और शेर में किस तरह उतरते हैं गमे जाना के लाख जोरों सितम, शेर में किस तरह उतरते हैं गमे जाना के लाख जोरों सितम। किस तरह हो रहा है हिज्र रकम, किस तरह हो रहा है हिज्र रकम, कैसे निपटा है मेरा गम से भरम। हाँ, ये करामत है कैसी या मौला, हर्फ ये किस जहां से आते हैं। आते हैं। तो बहुत मेहमाना कबल शेख की तरफ से मोहतरम लियाकत अली अहद को मैं 7 रंग प्रोग्राम में खुशामदीद करती हूँ। शुक्रिया, आदाब। जी, आज मोअज़्ज़ज़ सामीन और नाजरीन, आज आपके रूबरू फिर 2 शायर हैं, एक शायरा और एक शायर। और ये बिल्कुल हमारी हमसायगी में इनका ठिकाना है, मैनचेस्टर में रहते हैं। ताल्लुक इनका जो है इनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। इन्होंने बहुत ही मुख्तसर तारुफ अपना भेजा है। मैं चाहूंगी कि वो अपना तारुफ अपनी जुबान से करवाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मेरा नाम लियाकत अली अहद है और मैं मैनचेस्टर में ही रहता हूँ, जैसा नगवाना कल साहब ने बताया। और मैं फैसलाबाद मेरा शहर है, वहाँ की पैदाइश है और मेरी तालीम वहाँ की है। फिर मैंने यहाँ भी पढ़ा। तो दूसरे पाकिस्तान में था, दौरान मुलाजमत मैंने शायरी शुरू की। बहुत अच्छी रिस्पॉन्स मिली और काफ़ी जो है अदबी हलकों में जाना पहचाने जाने लगा था। फिर यहाँ आ गया, उस वक्त काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात थे कि पता नहीं उधर कैसे होगा, मतलब कुछ शायरी जारी रख सकूंगा कि नहीं। लेकिन अल्लाह पाक ने बहुत करम किया, जब आया तो पता चला कि यहाँ भी अदबी जो कारवा है, सरगर्मियाँ होती हैं। बज़ में मैनचेस्टर, इनसे मेरा रब्ता हुआ तो इनका मुशायरा था, वहाँ मैंने शिरकत की। तो फिर आहिस्ता लिवरपूल चौधरी मोहम्मद अनवर साहब, वो उनकी ज्वाइन कर ली तंजीम। तो इस तरह जो फिर उनको बहुत साल जो है बहुत मुशायरे उनके अटेंड किए, लिवरपूल, मैनचेस्टर में, ब्रेडफर्ड, बर्मिंघम, लंदन,
تو ابھی یہ سلسلہ جاری ہے. 2 بکس آ گئی ہیں. عہد غزل 2006 میں چھپی تھی, اور صدائے عہد گل 2008 میں. تو ابھی تو اگلی کتابوں پہ کام جاری ہے. بہرحال میری سپیڈ نگوانا کون سا اتنی تو نہیں. آپ کی جو آپ کے تعارف کی سپیڈ ہے وہ بھی دھیرے رکھیے, ہمارے پاس پورا 1 گھنٹہ ہے, تو آپ نے سارا کچھ ایک ہی سانس میں مجھے بتا دیا ہے, میں سن نہیں پائی اس وقت میرے گلے پھر بھی میں. بہت سارے کوشچن ہوتے ہیں پوچھنے والے, کوئی ایسی بات نہیں ہے, دنیا نہیں بہت. میں بالکل بالکل ہے, بے شمار ہے, وہ بھی آپ فکر نہ کریں, آپ سے بہت سارا کلام بھی سننا ہے اور جی پھر اپنا بھی سنانا ہے, جانے تھوڑی دینا ہے, ہاں, تو یہ جاری رہے گا. آپ نے کون سے شہر کا نام لیا پاکستان سے, کہاں سے آپ کا تعلق؟ فیصل آباد. فیصل آباد سے. فیصل آباد میں ایک مٹی جو ہے ماشاءاللہ کافی زرخیز ہے, یہ تو بات مانی ہوئی ہے. تو آپ کا یہ جو آپ نے بتایا ہے کہ آپ کیا, میں یہ پوچھنا چاہوں گی آپ سے کہ کیا آپ شادی کے بعد ادھر تشریف لائے تھے یا کہ شادی سے پہلے ہی آگے تھے آپ اس ملک میں؟ جی میں شادی کے بعد آیا شادی تھا. کے بعد آیا. ہاں جی, تو اور آپ کی میں جو نے تعلیم ہے, شاعری بھی شادی کے بعد شروع کی. تو جو آپ کی تعلیم ہے وہ کون سے شہر میں ہوئی, فیصل آباد میں ہی آپ فیصل نے؟ آباد جی. جی فیصل آباد میں. تو آپ کی تعلیم آپ نے کہاں تک پڑھا وہاں؟ وہاں میں نے ڈگری کی, اور پھر یہاں کالج میں داخلہ لے لیا تھا. یہاں بھی لیا, یہاں بھی آپ کی تعلیم جاری رہی. جی. تو مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو یہ جو علمی اور ادبی حلقوں میں وہاں بھی آپ نے کہا کہ میں شرکت کرتا رہا ہوں اور میری یہ سرگرمیاں جو تھی جاری تھی, تو کس چیز نے آپ کو اس میں راغب کیا, اس طرف کس نے رہنمائی کی, تو کس طرح یہ جو ذوق ہے آپ کے اندر کیسے اجاگر ہوا, کیسے پیدا ہوا؟ سب سے پہلے تو دیکھیں, انسان گھر سے جو ہے نا اس کو وہ ملتی ہے ایک ترغیب. والد صاحب وہ شاعری میں بہت دلچسپی رکھتے تھے, وہ لکھتے تو نہیں تھے لیکن ان کی بہت ساری کتابیں تھیں جن سے شروع سے ہی مجھے اس کی طرف جو ہے میری رغبت ہو گئی, اور رہنمائی بھی ملی مجھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور اس سے پھر بس میرا کچھ دھیان ادھر تھا, کچھ جو شعر کی بنت ہے اس کو سمجھنے کی مجھ میں ہو گئی تھی, صلاحیت پیدا ہوئی. جی. وہ میں نے نوٹ کیا کہ بس بعض لوگ غلط شعر پڑھتے تو مجھے غصہ آ جاتا, ایک لفظ بھی ادھر ادھر ہوتا تو میں تھوڑا پڑتا تھا. تو پھر جو ہے کہ میں نے دوران ملازمت کچھ اللہ پاک کا کرم ہی ہے کہ وہ ایسے حالات میں میسر آئے کہ وہ پریس تھی اور وہاں بہت سارے میگزین وغیرہ چھپنے کے لیے آتے تھے. تو ادھر مجھے ایکچولی ایک آپ نے محسن, انہوں نے کہا کہ آپ لکھیں. پہلے تو میں نے کچھ توجہ نہیں دی, لیکن پھر میں نے ایک لکھ دی پیس آف پوئٹری غزل, وہ کشمیر کے بیک گراؤنڈ میں تھی, تو وہ چھپ گئی اور کلک ہو گئی اور بہت ہی اچھی رسپانس آئی. تو پھر میں نے کیری آن رکھا, لکھنا جاری رکھا. یعنی آپ کو پذیرائی ملنی شروع ہوئی تو پھر یہ ذوق جو ہے ابھر کر باہر آیا, اور جی یہ سارا کیا درا ہمارے والدین کا ہی ہے. میرے بھی والد صاحب صاحب ذوق تھے, تو کتابوں کی بھرمار تھی, گھر میں فراوانی تھی, تو یہ بیج جو ہے آپ کے والد صاحب کا ہی ماشاءاللہ بویا ہوا ہے, آپ جو اس طرف راغب ہوئے ہیں اور آپ کو اور ذوق. نو ڈاؤٹ کہ جو اساتذہ ہیں ان کا بہت عمل دخل ہوتا ہے, بے شک. کیونکہ ان سے ہم سیکھتے ہیں, کرتے ہیں. تو وہ آپ کو اچھے ٹیچر مل جائیں تو اس میں پھر یہ کہ سونے پہ سہاگا ہوتا ہے. بے شک. بہت آپ کی تو آپ کے استاد کون ہیں اس سلسلے میں؟ اس سلسلے میں, شاعری کے سلسلے میں میرے سوات آصف واسطی صاحب, جو شوکت واسطی صاحب کے صاحبزادے ہیں. وہ یہاں پر رہتے تھے نا پہلے, وہ مانچسٹر میں بالکل رہتے تھے, لیکن اب میں ہی رہتے تھے. کئی شفٹ ہو گئے ہیں تو اب ان سے کم ان جو ہے. کے ساتھ ہم نے بھی بڑے مشاعرے پڑھے, جی بڑے اچھے باپ کے اچھے شاعر بیٹے تھے, ہاں اللہ جی تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. آج کل وہ وہاں پر محفلیں برپا کرتے ہیں. واسطی صاحب بالکل کافی صاحب ذوق تھے اور ان کی شاعری جو ہے بڑے پائے کی ہے. تو کوئی استاد مل جانا جو ہے, آج کل تو استاد بھی نہیں ملتے, نہیں ہر ملتے. کوئی استاد خود کو سمجھتا ہے لیکن وہ ملتا نہیں ہے. اچھا, دوسرے یہ نا میں ایسا توقع نہیں کر رہا تھا, ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا یہ, لیکن کہ وہ نا ایک مطلب آل ان ون ہے, استاد ہیں, دوست ہیں, بھائی ہیں. اور میں تو جب ان کو شاعری سناتا, اصلاح وغیرہ لیتا تو یہ ہنسا کے لوٹ پوٹ کرتے تھے. وہ فی البدی ایسے الفاظ شعروں میں لگا دیتے کہ ہنسی روکنا میرے لیے مشکل ہو جاتی. تو کبھی بھی یہ جو ہے نا جیسے ایک بہت
होता है तनाव का किस्म का रिश्ता उस्ताद शागिर्द का, वो हमारा कभी भी नहीं रहा। दोस्ताना माहौल, क्योंकि आपका शागिर्दी का वक्त भी नहीं था ना, माशाल्लाह आप मिच्योर हो गए, बाल बच्चेदार हो गए, तो यहाँ पर तो जिम्मेदारियां ही जो है निचोड़ लेती हैं। निचोड़ मैं लेते समझती हूँ कि यहाँ हैं, पर लेकिन मर्द का शायरी करना, उनकी अपनी तबीयत भी है, उनके वो बहुत हंसमुख इंसान है, और हर वक्त जो है ना वो बस उनका जो जहन है वो जागता रहता है। तो आप उनको कोई अपनी गजल दिखाएं, पीस ऑफ पोइट्री दिखाएं, तो वो उसको लेके ऐसी ऐसी मतलब उसमें लगा देते हैं, अल्फाज लगा देते हैं, उनको फनी बना देते हैं। और यह है कि वो बहुत ही यानी एक बड़ी आसान तरीके से वो सिखाते हैं। हाँ, होते हैं कुछ लोग जो कि और काम ये भी कि बना मैं देते हैं। उनका बहुत अच्छा, ही उनसे हटके हम उनका इंटरव्यू तो कर नहीं रहे, आप ही का कर रहे हैं। जी, अगर नहीं नहीं, मैं एक बात बताता हूँ आपको कि वो देखिए, इस जिस तरह शागिर्द की जिम्मेदारी होती है ना कि वो उस्ताद की इज्जत करे, इस तरह उस्ताद की जिम्मेदारी भी होती है कि वो सही रहनुमाई करे। तो मैं अभी आपके चैनल के थ्रू उनको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ, शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि एक नई काफी जगहों पे मुझे पता भी नहीं था कि मैं ये गलती कर रहा हूँ, तो उन्होंने मुझे मतलब आहिस्ता से समझाया कि देखिए ये आपने गलत अल्फाज इस्तेमाल कर दिया, या ये ऐसे नहीं, ऐसे होता है। तो ऐसे जो है ना उस्ताद बहुत कम शागिर्दों को मेरे ख्याल नसीब होती है। चलें, आपका पैगाम उन तक पहुंच गया। हम लोग जो हमारे मेहमान होते हैं, हमारी कोशिश यही होती है कि उन पर ज्यादा फोकस करें। माशाल्लाह असातिज़ा का भी हक होता है कि बिल्कुल। उनको अच्छे अल्फाज में याद किया जाए, और मैं उनको ज़ाती तौर पर भी जानती हूँ, बल्कि उनके वाले साहब मेरे इशार को बड़े पसंद करते थे, और वो खुद भी पढ़ा करते थे। उन दिनों में घरों में बड़ी महफिलें होती थी। जी अब तो ऑनलाइन में वो रट्टू तोते बने हुए हैं, हम सब लोग ना एक ही गजल को चार जगह लोग पढ़ जाते हैं, और सुबह कहीं, रात को कहीं, दोपहर को कहीं। ऑनलाइन मुशायरों ने वैसे वो कदर जो है थोड़ी सी कम कर दी है, मेरे ख्याल से, मेरे हिसाब से, क्योंकि ऑनलाइन मुशायरों में एक ही सूरत को बार बार देखते हैं लोग, एक ही अक्सर लोग जो है अपने कलाम को दो दो तीन तीन दफा दोहराते भी हैं, मगर जी साथ साथ ये भी है कि हमें वहां पर असातिज़ा भी मिल जाते हैं। जी बिल्कुल। ऑनलाइन मुशायरों में हमें नई दुनियाएं जो हैं उनके भी दरबार हो जाते हैं। तो ये दोनों पहलू हैं, मस्बत भी है थोड़ा सा, मनफी भी है बिल्कुल मेरे ख्याल से। जी अच्छा, मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि आप माशाल्लाह खजीना शेर व अदब के भी आप एग्जेक्टिव मेंबर हैं। एक जमाना था कि आपने बहुत पहले कहा था कि मैं आपको देखकर शेर लिखता हूँ, आपकी शायरी सुनकर मेरे अंदर ये मैं सोच रही थी कि शायद आप मेरा भी नाम लेंगे, लेकिन मैंने कहा चलो ये अगर भूल गए हैं तो मैं खुद ही नाम ले लेती हूँ कि कभी आपने ये अल्फाज भी कहे थे कि हम आपको देखकर, आपकी शायरी सुनकर हमें रगबत होती है ज्यादा शेर लिखने की। बहरहाल बहुत सारे लोग होते हैं जिनको देखकर इंस्पिरेशन मिलती है। मिलती कि है मैं जी। आपको बुलाने का कर रही थी, हमारा जो फिक्स टाइम है उसके ऊपर, तो मेरे ऊपर शेर उतर रहे थे। मैंने वाह कहा या अल्लाह, मैं अब क्या करूं मैं मैंने तो प्रोग्राम करना है। तो दो चार शेर जो है वो मैंने बार वो एक दो मिसरा मैंने कहा काफिया रदीफ तो महफूज कर लूं, तो फिर हम्म, बाद में जो उतर रहे हैं वो बाद में, क्योंकि ये शेर कहने का जो हुनर होता है ये तो अल्लाह की तरफ से होता है। जी कहते बिल्कुल हैं ना, ये शायर होता है या नहीं होता। जी। तो अब आते हैं आपकी शायरी की तरफ, साथ साथ आपसे सुनेंगे भी। आप, अल्लाह ताला ने आपको आवाज भी अच्छी दी है, तो पहले तरन्नुम से हमें कोई अच्छी सी अपना अच्छा सा कलाम जो है वो पेश कीजिए, फिर बात को आगे बढ़ाएंगे। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। ये हम से आगाज करते हैं। सब जमीनों की रब, आसमानों की रब। जी, मैंने कहा तरन्नुम से। जी, मैं एक शेर ही पढ़ रहा हूँ, उसके बाद तरन्नुम पे आ रहा जी हूँ। ठीक है, ठीक है। सब जमीनों की रब, आसमानों की रब, अजल से ताअबद, सब जमानों की रब। तो सुभान अल्लाह। अभी नात शरीफ एक आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। उम्मीद है कि आप इंशाल्लाह, वो तो काबिल एहतराम चीज ही, काबिल एहतराम है तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद बारिक वसल्लम। इल्म में यका दीवाना ए मोहम्मद, इल्म हुनर में यका, इल्म हुनर में यका,
دیوانائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہر دل عزیز شمع پروانائے محمد سبحان اللہ جی. دل عزیز شمع. ادب معراج عظمتوں کی تابندہ داستاں ہے. معراج عظمتوں کی تابندہ داستاں ہے. بڑھ کر حقیقتوں سے پیمانۂ محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بڑھ کر حقیقتوں سے افسانۂ محمد بڑھ کر حقیقتوں سے. عرض کیا ہے میرے نبی کے صدقے پیدا جہاں ہوئے ہیں. میرے نبی کے صدقے سبحان اللہ. بالکل پیدا جہاں ہوئے ہیں. منبع ہے رحمتوں کا کاشانۂ محمد منبع ہے رحمتوں. ماشاء اللہ لیاقت علی عہد اپنی خوبصورت آواز میں ہمیں ہمارے دیکھنے سننے والوں کو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں ہدیہ عقیدت. ابھی چند لمحوں میں وہ دوبارہ انشاءاللہ حاضر ہوں گے تو میں ان کا ایک شعر دہراتی ہوں. ان کا پہچان بنا ہوا ہے یہ شعر کہ کیا خبر تھی زندگی ایسے بسر ہو جائے گی. کیا خبر تھی زندگی ایسے بسر ہو جائے گی. جو بھی مانگیں گے دعا وہ بے اثر ہو جائے گی. اور ایک اور ان کا شعر دیکھیے کہ کسی کی دوستی کا ترن والا کسی کی دوستی کا ترن والا ہمارے حلق میں اٹکا ہوا ہے. تو یہ ان کے دو شعر میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں اور مجھے اس بات میں ابھی لوٹتے ہیں اسکرین پر تو میں ان سے پوچھوں گی کہ ترن والے جو ہوتے ہیں وہ تو حلق میں نہیں اٹکتے. تو اس شعر کی ذرا وضاحت میں ان سے چاہوں گی کہ کسی کی دوستی کا جو نوالا تر ہوتا ہے جب تو وہ حلق میں کیسے اترتا ہے. تو خبر نہیں کہ وہ اچانک اسکرین سے غائب کیسے ہو گئے ہیں. بہرحال تھوڑی دیر تک وہ پھر تشریف لاتے ہیں. تب تک میں آپ کو اپنی شاعری سے مستفید کرتی ہوں. آپ اپنی شاعری سناتی ہوں کہ جانے کیا بات تھی ان آنکھ کے پیمانوں میں ذکر بس ان کا رہا شہر کے میخانوں میں. میں اپنے دیکھنے اور سننے والوں کو بتاتی چلوں کہ آج میری ویڈنگ اینیورسری ہے یعنی کہ شادی کی سالگرہ ہے. تو یہ پہلا شعر جو ہے نا وہ میں اپنے ہم سفر کی نظر کرتی ہوں کہ جانے کیا بات ہے جانے کیا بات تھی ان آنکھ کے پیمانوں میں ذکر بات سن کر رہا شہر کے میخانوں میں. اور عرض کرتی ہوں کہ فصل گل میرا بھی حصہ ہے تیرے پھلنے میں فصل گل میرا بھی حصہ ہے تیرے پھلنے میں. آگہی بانٹ رہی ہوں میں گلستانوں میں آگہی بانٹ رہی ہوں میں گلستانوں میں. میں بھلا شاخوں سے پھولوں کو کروں کیسے جدا میں بھلا شاخوں سے پھولوں کو کروں کیسے جدا. خار تک میں نے سجا رکھے ہیں گلدانوں میں. اور ایک گلدان آپ کو پیچھے نظر بھی آ رہا ہوگا. میں بھلا شاخوں سے پھولوں کو کروں کیسے جدا خار تک میں نے سجا رکھے ہیں گلدانوں میں. اور دل میرا جلتا ہوا دیکھا جو ویرانوں میں دل میرا جلتا ہوا دیکھا جو ویرانوں میں. نام لکھوانے چلے آئے وہ پروانوں میں. جانے کیا بات تھی ان آنکھ کے پیمانوں میں ذکر بس ان کا رہا شہر کے میخانوں میں ذکر بس ان کا رہا شہر کے میخانوں میں.
تو دیکھنے سننے والوں کی نظر کرتی ہوں، پتہ نہیں ان کے ساتھ کوئی ٹیکنیکل میرا خیال ہے مسئلہ ہو گیا ہے، تو انشاءاللہ وہ جیسے ہی تشریف لاتے ہیں آپ آج پروگرام سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، سات رنگ اس کا نام ہے۔ میرا نام نغمہ اکمل شیخ ہے، شاعرہ اور ادیبہ ہوں، ناول نگار ہوں، کالم نگار بھی ہوں، اور اس کے علاوہ ریڈیو ٹی وی پریزنٹر بھی ہوں، اور تو کچھ سوشل ورک بھی کرتی ہوں، اور ماشاءاللہ 3 بچے ہیں اور ایک شوہر ہے میرا، ایک کافی ہے الحمدللہ، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے۔ تو یہ پروگرام جو ہے وہ اعتراف کمال فن کے لیے ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ بڑی دیر کی مہربان تے آتے، خیریت تھی نا؟ آپ کہاں گم ہو گئے تھے؟ اور وہ جی میں فون دوسرے میں رکھنا بھول گیا تھا کمرے میں، کال آ گئی تھی تو ایمرجنسی میں کال تھی، میں نے کہا چل 1-2 منٹ لے لیتا ہوں آپ سے بریک، تو بہت معذرت۔ آپ کو پتہ ہے یہ پروگرام لائیو جا رہا ہے تو جی بالکل بالکل، ریکارڈ ہوگا، اور اس کی ریکارڈنگ کی جو بھی کمی بیشی ہوگی وہ آپ کے کھاتے میں جائے گی، کیونکہ جب فون آپ تو اچھے خاصے تجربہ کر رہے ہیں، فون کو سائلنٹ پہ کیا کیجئے، اور کتنی بھی ضروری کال ہو وہ پروگرام کے دوران مت پلیز لیا کیجئے۔ ٹھیک۔ بہرحال میں دیکھنے سننے والوں کو اپنے کچھ اشعار سنا رہی تھی، 2 شاید میں نے آپ کے بھی سننے اور دیکھنے والوں کی نظر کیے ہیں، کہ آپ کا ایک شعر ہے کہ کسی کی دوستی کا ترن والا، جی کسی کی دوستی کا ترن والا ہمارے حلق میں اٹکا ہوا ہے۔ اچھا پہلے مجھے یہ بتائیں کہ ترن والا تو حلق میں اٹکتا نہیں ہے، وہ تو نیچے اتر جاتا ہے، تو اس کا کیا اس کا مطلب ہے؟ یعنی آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ وہ دوستی کا ہے نا، تو وہ ایک دوستی اس میں وہ بیچ میں بنی ہوئی ہے، تو دوستی ایک بہت میٹھی اور جو ہے اچھی چیز ہوتی ہے، تبھی اس کو ترک کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، لیکن کبھی کبھی دوست بھی شرارتی ہوتے ہیں تھوڑے۔ یہ ترن والا کیوں حلق میں اٹکا ہے؟ آپ کو یہ سوچ نہیں ہوگی کہ میں اس طرح کا بھی سوال کروں گی؟ تو ایسے بھی سوالات پوچھے جا سکتے ہیں، جو دیکھنے اور سننے والے ہوتے ہیں یا جو خود شاعر ہوتے ہیں نا، وہ پھر گہرائی تک چلے جاتے ہیں بات کی۔ جی بہرحال بالکل، شعر اچھا تھا، میں نے پڑھ دیا۔ کیا خبر تھی زندگی ایسے بسر ہو جائے گی، جو بھی مانگیں گے دعا وہ بے اثر ہو جائے گی، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے گھر میں صرف دیر ہوتی ہے، کوئی دعا بے اثر نہیں ہوتی، وہ جمع کر لیتا ہے، ذخیرہ کر لیتا ہے اپنے پاس۔ جی بالکل، پروردگار کو پتہ ہے کون سے وقت میں ہمیں کیا چاہیے اور کیا بہتر ہے ہمارے لیے، یقین کریں پھر کچھ بھی صبر خود بخود ہی انسان کو آ جاتا ہے۔ ہاں جی۔ آپ کی نعت بھی ادھوری رہ گئی تھی، نعت چھوڑ کے آئندہ مت جائیے گا۔ تو میں یہ نعت کے 2 شعر جو ہے پڑھ لوں؟ اب آگے بڑھتے ہیں، اب بے ادبی ہو جائے گی، ہم شعر و شاعری کی بات کر رہے ہیں، غزلیں سنا رہے ہیں، ٹھیک۔ نظمیں سنا رہے ہیں، تو اب آگے بڑھتے ہیں۔ کاش کہ اس وقت آپ اس کو پورا کر دیتے، آپ جانتے ہیں ان ساری باریکیوں کو۔ بہرحال آپ کی نعت کے نظر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور عرض کرتی ہوں کہ آپ کی نعت کو قبولیت کا شرف بخشے۔ آمین۔ میں اپنے حمدیہ شعر آپ کو سناؤں گی، تو پھر آپ سنوا دیجیے گا، تاکہ وہ ہمارا تھوڑا سا جو کوتاہی ہوئی ہے نعت پڑھنے میں وہ کور ہو جائے۔ تو عرض کرتی ہوں، حمدیہ عرفانہ کلام ہے کہ جس آئینے کو دیکھوں واہ عکس جان تیرا، واہ، جس آئینے کو دیکھوں ہے عکس جان تیرا، رستے بنا چکا ہے مجھ میں گمان تیرا، واہ، اور چاہت ہے ایک سمندر میں غوطہ زن ہوئی ہوں، چاہت ہے ایک سمندر میں غوطہ زن ہوئی ہوں، تم کو بیاں کیا تو شعلہ سخن ہوئی ہوں۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ، واہ، اور اس جام بے خودی کو پینا نہیں تھا آسان، ہاں، اس جام بے خودی کو پینا نہیں تھا آسان، تم سے نظر چرا کر جینا نہیں تھا آسان، واہ، تم سے نظر چرا کر جینا نہیں تھا آسان، اور برکھا سی بارشوں کا جاری کرم یہ رکھنا، برکھا سی بارشوں کا، یہاں جو بارشیں ہوتی ہیں آپ کو پتہ ہی ہے اس طرح کا، برکھا سی بارشوں کا جاری کرم یہ رکھنا، میں ہوں اگر تمہاری میرا بھرم یہ رکھنا۔ یہ واہ، اللہ کو مخاطب کر کے یہ ہیں چند اشعار جو کہ آپ کی بھی نظر کی ہیں، اور ایک آپ بات گستاخی معاف بتا دوں کہ چھوٹے ہونے کا یہ ہوتا ہے، اور آپ پھر پرانے ہمارے دوست احباب میں بھی شامل ہیں، ہم فیملی ٹو فیملی بھی جانتے ہیں، اس لیے اگر آپ کو وقفے وقفے سے اگر میری طرف سے ڈانٹ پڑ جائے تو اس کو ہنس کر برداشت کر لیجیے گا۔ ٹھیک۔ تو آپ کی 2 کتابیں ہیں، عہد غزل اور صدائے عہد گل۔ آپ گل نے جی، عہد نام کو بڑا اب ساتھ لے کے چلے ہیں، تو کیا شروع سے ہی آپ نے یہ تخلص اپنے لیے چنا تھا یا کہ بعد میں پھر؟
نہیں یہ شروع سے ہی چننے کے بعد شاعری شروع کی تھی. اب آپ کے عہد و پیمان تو اپنے ہمسفر کے ساتھ ہی ہیں. جی کچھ کبھی ان کے لیے بھی لکھا ہے؟ سارے مطلب جو ہے کلام وہ ان جیسی جو میری دوسری بک ہے وہ تو میری بیٹی خطیبہ ہے اس کے نام ہے نا اچھا منسوب. ماشاء اللہ. تو ہاں جی ابھی پاس ہیں بکس تو آپ دکھا سکتے ہیں اپنی بکس. جی یہ ہے پہلی بک. جی ہاں صبح میرے تک تصویریں پہنچ گئی تھیں. اور ہاں دوسری جی ماشاءاللہ اچھی اس کی ضخامت بھی اچھی ہے آپ کی کتاب کی, اور اچھی چھپے بھی اچھی ہیں کتابیں. شکریہ. اور یہ دوسری ہے صدائے عہد. پوری طرح دکھائیں. جی جی پھر آپ کا فرم خالی بھی دیکھیں گے اب بعد میں. صدائے عہد گل. صدائے عہد گل, ہاں دونوں طرف سے دکھائیں. بہت اچھا ہے اس کی وہ بنتر بھی اچھی ہے. اور انشاءاللہ کلام تو ہم آپ کا سنتے ہی رہتے ہیں, اور اکثر مشاعروں میں ہوتے ہیں. ہمارے خزینہ شعر و ادب کے مشاعروں میں تو ہمیشہ ہی آپ ہوتے ہیں. گھر میں بھی ہماری تقاریب ہوتی ہیں, اس میں بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ لیاقت علی عہد جو ہے وہ اس میں ضرور شامل ہو, اور اکثر ہم ترنم سے ہی سنتے ہیں. تو اب ایک غزل اپنی اچھی سی ترنم سے سنائیں گے. جی میں آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں غزل. عطا کریں, ارشاد کریں. میری سانسوں کا جھونکا صبا ہو گیا, تیری سانسوں کا جھونکا صبا ہو گیا, تیرا چل اڑا تو ہوا ہو واہ گیا, واہ. تیرا چل اڑا تو ہوا ہو گیا. پھول کچھ کھل گئے تھے میری آس کے, پھول کچھ کھل گئے تھے میری آس کے, پھر تمنا کا صحرا ہرا ہو گیا, کیا کہنے, واہ. پھر تمنا کا صحرا ہرا ہو گیا. وہ ملا تھا مجھے زندگی کی طرح, وہ ملا تھا مجھے زندگی زندگی کی طرح, واہ کی طرح, پھر ہوا یوں کہ رستہ جدا ہو گیا, پھر واہ. بہت خوب. ہوا یوں کہ رستہ جدا ہو گیا. عرض کیا ہے دل کسی اور کا جاں کسی اور کی, واہ کیا مصر ہے. دل کسی اور کا جاں کسی اور کی, میرے سودے پہ محشر بپا ہو گیا, واہ واہ کیا کہنے. میرے بہت اچھا شعر ہے. سودے پہ محشر بپا ہو گیا. اور مکتہ پیش خدمت ہے. قاضی شہر سے عہد پوچھوں گا میں, قاضی شہر سے عہد پوچھوں گا میں, وہ جو کھوٹا تھا کیسے کھرا کھڑا ہو گیا. ہو گیا, بہت اچھا. وہ جو کھوٹا تھا کیسے, کیسے کھرا ہو بہت گیا, اچھا. تیری سانسوں کا جھونکا صبا ہو گیا. ماشاءاللہ بہت خوبصورت وہ شعر, بہت خوبصورت ہے. جسم کسی کا, وہ ذرا دوبارہ عطا کریں. دل کسی اور کا جاں کسی اور کی, میرے سودے پہ محشر بپا ہو. میں نے ایک اور لفظ ٹکا دیا تھا اس میں, دل کسی اور کا جہاں کسی اور کی, میں ایک تیسری چیز لے آئی تھی. میرے سودے پہ محشر بپا ہو گیا. بہت خوبصورت شعر ہے, اور بہت طلب ہے, حاصل غزل شعر. بہت اچھا لگا. اور آپ یہ مجھے بتائیے, ابھی میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے پروگرام کے 35 منٹ گزر چکے ہیں, اور میں دیکھنے اور سننے والوں کو دوبارہ بتا دیتی ہوں کہ یہ 7 رنگ پروگرام ہے جو گلوبل رائٹر ایسوسی ایشن اٹلی
चौधरी मोहम्मद नवाज गुलियाना जी ने जिसने अपनी तंजीम की बुनियाद रखी और मैं उसकी भी डायरेक्टर हूँ, उनकी जानिब से, और खजीना शेर और अदब इंटरनेशनल यूके की जानिब से ये प्रोग्राम जो है पेश किया जाता है हर जुमेरात को। और जी वेबसाइट पर फिर ये रिकॉर्डिंग जो है आपको मिल जाएगी हमारी वेबसाइट के ऊपर इंशाल्लाह ताला। तो ये भी बता दूं कि अगर आपको मेरा नाम भूल गया तो मेरा नाम नगमाना कंवल शेख है और मैं आपकी मेजबान हूं। और ये आइडिया था कि हम इस तरह 1-to-1 प्रोग्राम करते हैं। पहले मैं सब रंग प्रोग्राम करती रही हूं यहाँ पर फायका गुल के साथ और इसके साथ हुमायूं साहब ज़ादा जी के साथ, वो मेरे भाई बने हुए हैं। पूरा साल मैंने सब रंग वहां किया है। बहुत जी अच्छे हमारे प्रोग्राम होते थे, कोई उनका बीच में बिल्कुल भी मुझे टोकते नहीं थे। 100% मैं अपनी मर्जी से प्रोग्राम करती रही हूँ। वहां मेरे हर प्रोग्राम में 2 मेहमान होते थे, जी लेकिन ऐसा था कि वो चूंकि स्ट्रीम यार्ड पर होता था तो मेरे जो मेहमानों को, पाकिस्तान वाले खसूसन मेहमानों को बड़ी दिक्कत होती थी लाइव आने में, मसाइल जी पैदा होते थे। तो फिर जूम पर शुरू किया। यहाँ भी मेरे कुछ फराइज हैं। हम हा का लेबल डायरेक्टर का लगाना तो अच्छा नहीं लगता ना जब तक बंदा काम ना करके दिखाए। काम ना करे दिखा जी। तो इसलिए फिर ये सिलसिला हमने रखा है कि अपने अच्छे अच्छे लोगों को लेके आए। तो मैंने सोचा कि खजीना शेरोदब के हवाले से तवसुत से भी आपका हक बनता है कि मैं इसके ऊपर लेके आऊं आपको, और आपको उन लोगों से भी मुतारफ कराऊं जो आपको अभी तक नहीं जानते। और दूसरा ये वजह ये भी है कि ये फिर एक आपका सरमाया बन जाता है कि होली सोली रिकॉर्डिंग आपको मिलेगी पूरे घंटे की। ठीक। अब जब चाहे उसको देखिए, दिल खुश कीजिए, कुछ मेरी बात कड़वी किसीली लगी तो उसको माफ कीजिए, कुछ तो ये सिलसिला चलेगा। एक और सवाल है मेरा कि क्या आपकी जो वाइफ है आपकी, मैं उनसे मिल चुकी हूँ, बड़ी सादा तबीयत की सादा सी खतून है। काफी अरसा पहले मेरी मुलाकात हुई उनसे। तो बस कब आप लोग भी बिजी हो गए, हम लोग भी मसरूफ हो गए। तो वो भी क्या आपकी शायरी को पसंद करती हैं, दिलचस्पी लेती हैं, दाद देती हैं? वो अगर हौसला अफजाई नहीं करती तो इसको जारी रखना मेरे लिए बहुत मुश्किल था। आपने तो औरतों वाली बात कर दी। नहीं ये जो बात हम कहते हैं मर्द तो मुख्तारे कुल होता है। फिर भी अगर मतलब साथी सही जो बात, है मैं हौसला मजाक में कह अफजाई, रही हूँ। बिल्कुल, तो फिर वो ये मुश्किल लियाकत हो तुम्हारी जाती है। सादगी है। लेकिन साथ में ये कहूंगा कि वो शायरी मतलब नहीं, उनको इतनी दिलचस्पी नहीं है, मतलब सुनती हैं लेकिन उसकी जो बारीकियां या ऐसी चीजें ना वो हाँ नहीं, वो उनको क्या जरूरत है, एक घर में एक शायर काफी नहीं होता है। होती भी है। जैसे एक हमारे दोस्त हैं, उनकी मिसेज भी थोड़ा लिखती हैं लेकिन लिखती हैं। हाँ, कुछ तो जरूरी नहीं है, वो तो चांस की बात है, 100 में से कोई एक शायर निकलता है हाँ जिसकी जी। कि बीवी भी शायर होती है। ठीक। तो आधा शायर तो मेरे घर में भी है, आपको पता ही है। बिल्कुल। शेख साहब भी आधे शायर तो अब तक हो चुके हैं। शादी से पहले पूरे शायर थे, मगर अच्छा। लेकिन अब उस वक्त बीवी की शायरी कम सुनने को मिलती थी, दूसरों की लिखती थी। ठीक। तो बहरहाल आप अपनी बेटी का बताइए, माशाल्लाह एक ही आपकी बेटी है। जी तो उसका बताइए कि वो यहाँ की बॉर्न है, यहाँ का यानी कि ब्रॉटअप है उसका, और यहाँ पर आपको पता है उर्दू में लिखना पढ़ना कितना मुश्किल है। तो जी क्या उसकी भी आप ये चीज जो जरासीम जो है लिखने पढ़ने के उसके अंदर भी है, क्या वो उर्दू बोल सकती है? आपने इस सिलसिले में क्या किया? जी बिल्कुल, जो जरासीम की बात की है वो बिल्कुल है, मतलब माशाल्लाह। केपेबल। लेकिन ये कि मैंने किसी पे भी मतलब वो मुझसे क्या लीजिए, बच्चे क्या लीजिए या वो दूसरे रिश्तेदार कजन वगैरह, किसी को भी मैंने नहीं कहा कि आप मेरी शायरी को पसंद करें या आप शायरी करें या जो भी करें, क्योंकि ये देखिए हर का अपना होता है, ये जो जो भी करता है। दूसरे यहाँ के जो बच्चे हैं उनका अपना एक है, लाइफ स्टाइल है। अपना लाइफस्टाइल के अलावा इनकी ना कि बहुत अपनी एक क्लियर वे ऑफ थिंकिंग है, जो कि हम्म। बहुत ही अच्छी बात है। इनको कोई भी छोटी से छोटी चीज ले लें, खाने पीने का हो, कपड़ों का हो, जैसे मैंने देखा कि इनके जी, स्ट्रेट फॉरवर्ड है बहुत बहुत ज्यादा। जी बहुत ही वाजे इनकी ना क्लियर वो है। तो इससे आपको ना भी कोई बस खास 2 मिनट में यस को यस कहते हैं, नो को नो कहते हैं। नो कहते हैं जी। दूसरे कि मैं लेकिन मैंने जरूर किया बीइंग ए राइटर एंड पोएट कि बच्चे को ना घर में सबसे पहले उर्दू मतलब लिखनी पढ़नी बातचीत सिखाई। की। तो उसका एक ये भी था कि ये जब पाकिस्तान जाएं तो अपने कजन वगैरह के साथ घुल मिल जाएं, खेलें, अपना एंजॉय करें। ये ना हो कि
وہ ان سے بات نہ کر سکیں، یہ ان سے بات نہ کر سکیں. جی اپنی مادری زبان تو سکھانی چاہیے نا. ہاں جی، ہاں یہ جی، بات کی بات ہے وہ اردو ادب کی طرف آتے ہیں یا نہیں آتے، لیکن ہاں ان جی. کو اپنا تو وہ تہذیب سے جڑے تو رکھنا ہے. بہت فلوئنٹلی وہ پنجابی اردو بول لیتی ہے. اور پھر جب جہاں اسکول جانا شروع کیا تو پھر انگلش کا ہو گیا. پھر بھی میں نے اردو ان کو پڑھایا. یہ یہ پہلے پہل آپ کے ساتھ بھی آتی چاند تھی، کا اخبار وغیرہ، تو یہ شہروں میں بھی پہلے اس کو پہل پڑھ آتی تھی جب چھوٹی کلاسز تھیں اس کی لی. ہاں پڑھتی جی، تھی. ہاں جب جی، ہائر ایجوکیشن کی طرف گئی ہے تو پھر وہ ظاہر ادھر بزی ہو گئی ہے. تو ہاں جی. بیچلر کی تعلیم مکمل ہو گئی کیا؟ جی تقریباً مکمل ہے. ابھی وہ ایک اور کورس ہے وہ کر رہی ہیں، تو اس کے ساتھ ہو جائے گا یہ. ہاں اگر لاک ڈاؤن نہیں ہوتا تو اب تک وہ بھی ختم ہو گیا ہوتا، لیکن وہ چونکہ لاک ڈاؤن میں پھر بیچ میں آ گیا تھا تو اس وجہ سے چلیے تھوڑا. آپ کی تو ماشاء اللہ کی بچی ہے، وہ آہستہ آہستہ بھی کر لے گی تو کوئی نہیں. نہیں بس نہیں ابھی. گھر کا ماحول ایسا ہونا چاہیے کہ بندہ ہاں یہ جی، تو بات یہ آ گئی ہے کہ ہم لوگ جب جو مرضی کر لیں، جتنے مرضی بھی ہم لوگ کہیں بھی چلے جائیں، کسی ملک کی نیشنلٹی لے لیں یا، لیکن ہمارے اندر پاکستان موجود رہتا ہے. بالکل اس میں کچھ نہیں. اور بچے چاہے آپ کے بچے ہیں یا ہمارے بچے ہیں، چاہے وہ ادھر کے بان ہوں، وہ اپنے وطن سے آپ دیکھتے ہیں جب عید کے دن کیسے جلوس نکلتے ہیں، کیسے بچے جھنڈے لے کر، یہ جی، محبت ہی ہے. حالانکہ ان میں سے بہت سارے بچوں نے پاکستان ابھی دیکھا بھی نہیں ہے. دیکھیے صحیح بات ہے. تو وہ یہ تو رہتا ہے. تو ہمیں اس مٹی نے بھی ہمیں اپنایا ہے، جی عزت اور وقار سے نوازا ہے. ہم یہاں پر آزاد ہیں اپنی ہاں جی، بات کہنے کے لیے، سننے کے لیے. الحمدللہ جی، حالات بھی سب کے اچھے ہیں. تو جی، ایسی صورت میں تو پھر نکل کر باہر آتا ہے آپ کا ذوق، آپ کا شوق جو ہے. جی اور بالکل. اگر ہو تو اپنی شمع تو پہلی شمع تو اپنے گھر سے ہی روشن ہوتی ہے. ہاں جی. تو باقی نا وہ الحمدللہ بچے کیا ہوئے ہیں کہ انگلش میں لکھتے ہیں، تو ابھی انشاءاللہ ان کا بھی جو ہے وہ میں آپ کتنے. کو بتاؤں، میرے بیٹے کا، بڑے بیٹے کا چھوٹا بیٹا ہے نا، تو وہ انگلش میں اس کی پوئم باقاعدہ چھپی ہے ایک رسالے میں. جی، تو 10-11 سال کی عمر میں وہ پوئم لکھی اور باقاعدہ طور پر اس کو ٹیچرز نے بڑا انسپائر ہوئے اور اپنے کسی انہوں نے اسکول کے میگزین وغیرہ میں چھاپی بھی ہے. میں نے کہا دیکھیں یہ جراثیم جو ہے نسل در نسل چلتے ہیں، بالکل. زمانے چاہے بدل جائیں، ہاں جی، حالات بدل جائیں، لیکن یہ چیز ضرور ہوتی ہے. اور ہمیں بھی ظاہر ہے یہ ذوق اور شوق والا سب کی وجہ سے آیا. میری بہن ناول لکھتی تھی، میرے بڑے بھائی جو تھے وہ غزلیں لکھتے تھے، نظمیں لکھتے تھے، مگر کبھی کبھار ٹھیک، کبھی کبھار لکھتے تھے. بلکہ انہوں نے ابھی پچھلے 5-7 سال پہلے کی بات ہے، ابھی پہلی کتاب ان کی آئی ٹھیک. جب تو ان کی بہن کی 16 کتابیں آ چکی تھیں. واہ. تو مگر یہ ہے کہ پھر وہ ماحول جو ہے نا، اپنی اپنی دنیا میں بندہ بزی ہو جاتا ہے، کچھ وقت نہیں ملتا یا کچھ ایسا ہوتا ہے. تو باہر صورت یہ بات چیت کو اور آگے بڑھائیں گے. ابھی آج آپ کو کھلی چھٹی ہے، یہ وہ والا مشاعرہ نہیں ہے کہ ایک سارا دن 3 گھنٹے بیٹھے غزل سنائیں. پورا وقت آپ کو دیں گے. تو اور ابھی پھر یہ کہتے ہیں نا کہ 5 شعر ہوں، اگر غزل لمبی ہے تو اس کا. اچھا نظم آپ نظم بھی بات سے بات چلی تو میں کہنے یہ والی تھی کہ آپ نے لکھا ہے کہ آپ پنجابی میں بھی لکھتے ہیں. ہاں جی. تو مجھے پنجابی کی کوئی اپنا کلام جو ہے وہ سنا دو. پنجابی کی ایک میرے دیکھتا ہوں میں وہ یوں ہے کہ کچھ جو کلام لکھا نا پنجابی کا وہ میرے اس وقت سامنے نہیں. دوسرا میں نے تھوڑا کم لکھا ہے وہ پہلے. چلے شروعات تو کم سے ہی ہوتی ہے نا، ایک اردو دم سے کا یہ 50 نا. چیزیں نہیں کوئی لکھتا نا، شروعات کم ہاں سے جی، ہی ہوتی ہے. ہاں جی. یہ ہے کہ مطلب یہ ایسا ہوا کہ یہ مجھے یہاں آیا نا، تو جب میں نے دیکھا کہ پنجابی چینل، پھر سے پنجابی چینل ہے، میں نے دیکھا وہاں شاعری بھی ہوتی ہے، نیوز بھی پنجابی میں آتی ہیں، گانے بھی آتے ہیں، ان کے ڈرامے بھی ہیں، فلمیں بھی تو ہیں. پنجابی تو بھی تو ہماری ماں بولی ہے نا. بالکل بالکل. اور میری ماں بولی بھی تھی تو پھر وہ امی کے ان کو بھی میری والدہ بھی پنجابی بولتی، کے پنجاب لیے کے لوگ تو پنجابی بولیں گے آخر. میں نے ہاں جی پنجابی بھی لکھی. تو میں کوشش اور بھی کر رہا ہوں کہ اس کو زیادہ لکھوں، اور دوسرے جو پنجابی کے تو آپ پروجیکٹس کو ہیں نا سامنے رکھنی چاہیے تھی نا ان کا اپنی بھی. ساری چیزیں. ہاں جی. آپ کے لیکن پاس مجھے نہیں ہے، کوئی یادداشت میں نہیں ہے پنجابی. یہ نہیں پتا تھا کہ آپ نے وہ ہے کہ مجھے کیونکہ کہہ آپ دیں. نے اپنے تعارف میں لکھا ہے تو میرا فرض بنتا ہے کہ جو کچھ آپ نے لکھا ہے اس کا میں بتاواں. چلے میں دسنی پھر پنجابی یاد اچھا کر نہیں لو. مجھے ابھی ٹھیک ہے. میں جو میرے سامنے ایک تقریباً میرے خیال آ جائے گی تو آپ اپنے شروع کریں، میں انشاءاللہ
आप उसको ले लेना। हाँ जी। अच्छा, ए जिंद तेरे नामे, वाह अर्ज करनिया कि ए जिंद तेरे नामे या जान करा यारा, वाह कर हुक्म कोई सजना की दान करा यारा। वाह वाह वाह, बहुत खूब बहुत खूब। आ अपने इस तन दी पहचान करा तेनू, आहा, आ अपने इस तन दी पहचान करा तेनू, मैं जंग अनोखी दा ऐलान करा यारा। ये वाह। मेरी ये वाली किताब है, काफी अर्सा पहले ये शाया हुई थी, शाम से जरा पहले। तो ये पंजाबी इसमें है, ये शायद मैंने हर किताब के आखिर में चंद गजलें नज़में पंजाबी की जरूर लिखी हैं। तो हर आपने किताब के शुरू में ऑप्शन हमद बना और दिए। नात, 8-10 हमदिया कलाम, नातिया कलाम। हर किताब के आखिर में 8-10 पंजाबी का कलाम, और वाह, बीच में लहरा बहरा उसकी ठीक। उर्दू की। तो मैं आगे ਵਧਨੀ ਆ ਕਿ ਆ ਤੇਰਿਆਂ ਦਰਦਾਂ ਤੇ ਸੁਖ ਸਾਰੇ ਵਾਰਦਿਆਂ, आहा, ਆ ਤੇਰਿਆਂ ਦਰਦਾਂ ਤੇ ਸੁਖ ਸਾਰੇ ਵਾਰਦਿਆਂ, ਤੂੰ ਨਫਾ ਕਮਾਵੇਂ ਮੈਂ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਾਂ यारा, वाह वाह, तू नफा कमावे ਤੂੰ मैं। ਨਫਾ ਕਮਾਵੇਂ मैं नुकसान करा यारा। इस चढ़ती जवानी दे सूरज ने डूब जाना। आहा, ये जब किताब लिखी थी उस वक्त चढ़ती जवानी सी। इस चढ़ती जवानी दे सूरज ने डूब जाना, मिट्टी दी मूरत दा की मान करा यारा, वाह वाह वाह, मिट्टी दी मूरत दा की मान करा यारा। और जिस देश दी धरती नू वलियां ने चुम लिया, मदीना शरीफ के बारे में, जिस देश दी धरती नू वलियां ने चुम लिया, उस देश दी मिट्टी दा अरमान करा यारा, वाह वाह वाह, बहुत उस खूब। देश दी मिट्टी दा अरमान करा यारा। ए जिंद तेरे नामे या जान करा यारा, कर हुक्म कोई सजना की दान करा यारा। वाह वाह वाह, बहुत खूब बहुत खूब। अब मैंने कुछ नहीं सुनाना क्योंकि अब सिर्फ 10 मिनट और है हमारे पास, आपसे दो कलाम और सुनूंगी, वक्त ठीक है। हुआ तो 3 भी सुन लेंगे। अपनी मर्जी का कोई कलाम अता करें। ठीक है, ये पंजाबी दी मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਦੇਣਾ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਏ ਨੇ। चलो शुक्र है। ਕੁਝ ਮਾੜੇ ਕੁਝ ਚੰਗੇ ਲੋਕ, हम्म। ਕੁਝ ਮਾੜੇ ਕੁਝ ਚੰਗੇ ਲੋਕ, चंगे लोग, ਤੇਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਨੰਗੇ ਲੋਕ। वाह ਕੁਝ ਮਾੜੇ ਕੁਝ ਚੰਗੇ ਲੋਕ, ਤੇਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਨੰਗੇ ਲੋਕ। वाह ਹਰ ਸਾਹ ਦੇ ਲਈ ਲੜਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਹਰ ਸਾਹ ਦੇ ਲਈ ਲੜਨਾ ਪੈਂਦਾ, लड़ना पैंदा। ਟੂਲੀ ਉੱਤੇ ਟੰਗੇ ਲੋਕ। वाह वधिया वधिया। ਆਦਮ ਉੱਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਮਨਮੋਹਣੇ, ਉੱਤੋਂ ਸੋਹਣੇ ਤੇ ਮਨਮੋਹਣੇ, ਉੱਤੋਂ ਸੋਹਣੇ ਤੇ ਮਨਮੋਹਣੇ, ਅੰਦਰੋਂ ਰੰਗ ਬਰੰਗੇ ਲੋਕ। मनु कह रहे हो? ਨਹੀਂ ਮੈਂ आदाब। ਇਹ ਸ਼ਾਇਰੀ ਆਫਾਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। चलो मैं मजाक कीता, मेरी अब हाँ, मेरे ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਚੁਲਬਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਇਹ ਦੇਖੋ ਸ਼ੇਦ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਤੋਜੀ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਸੱਪਾਂ ਦੇ ਗਲ ਲੱਗ ਕੇ ਰੋਂਦੇ, ਸੱਪਾਂ ਦੇ ਗੱਲ ਲੱਗ ਕੇ ਰੋਂਦੇ। ਸੱਪਾਂ ਦੇ ਗਲ ਲੱਗ ਕੇ ਰੋਂਦੇ, ਆਪਣਿਆਂ ਦੇ ਡੰਗੇ ਲੋਕ। ਹਾਂ क्या बात, ਸੱਪਾਂ ਦੇ ਗਲ ਲੱਗ ਕੇ ਰੋਂਦੇ, ਵਧੀਆ ਆਪਣੇ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਭਾਈ। ਡੰਗੇ ਲੋਕ। ਦਰਵੇਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ। ਇਹ ਸੱਪਾਂ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਹਰ ਮੁਸ਼ਾਇਰੇ 'ਚ ਸੁਣਾਇਆ ਕਰੋ, ਇੱਥੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੁਸ਼ਾਇਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਸੁਣਾ ਦਿਆ ਕਰੋ ਜਰਾ। ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ ਸਾਡੇ ਲਈ ਲਿਖੇ, ਸਾਡੇ ਲਿਖੇ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸੱਪ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਲੜੇਗਾ ਨਾ ਉਹ ਸ਼ੇਰ, ਤੇ 2-4 ਨਜ਼ਰ ਵੀ ਆ ਜਾਣਗੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ। ਚਲੋ ਸੱਪਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਲੱਗ ਕੇ ਰੋਂਦੇ, ਆਪਣਿਆਂ ਦੇ ਡੰਗੇ ਲੋਕ। ਵਾਹ ਦੁਨੀਆ ਦਰਵੇਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ, ਹੂੰ, ਦਰਵੇਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ, ਕਿਉਂ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਪੰਗੇ ਲੋਕ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ। ਦਰਵੇਸ਼ਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ, ਕਿਉਂ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਪੰਗੇ ਲੋਕ। ਪੰਗਾ ਲੈਣਾ ਤੇ ਕੰਮ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ। ਵਕਤਾ ਵਿੱਚ ਖਿਦਮਤ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਦੌਲਤ ਠੁਕਰਾ ਕੇ, ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਦੌਲਤ ਠੁਕਰਾ ਕੇ, ਅਹਿਦ ਨੇ ਰੱਬ ਤੋਂ ਮੰਗੇ ਲੋਕ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੈ, ਬਸ ਰੱਬ ਤੋਂ ਲੋਕ ਤੇ ਮੰਗ ਲੈਣੇ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਤੇ ਇਹ ਰਹਿ ਕੇ ਚਲੋ ਜੀ, ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਕਲਾਮ ਵੀ ਨਿਕਲ ਆਇਆ ਤੇ ਸੁਣ ਲਿਆ। ਦੇਖਿਆ ਮੇਰੇ ਕਲਾਮ ਸੁਣਨ ਦਾ ਅਸਰ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਸਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੀ? ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਫੌਰਨ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ। वो पत्ती पे आया है। चलिए आप उर्दू की तरफ लौटते हैं। कोई नज्म अगर आपने लिखी हो या खाली गजल है बहुत ही, मेरे सामने खूबसूरत गजल आपकी समातों की नजर करता हूँ। अता करें। तस्करा मेरा सदा उनके फसानों में रहा, तस्करा मेरा सदा उनके फसानों में रहा, दास्तां बनके मैं उनकी दास्तानों में रहा। वाह वाह। और तुम गए तो भी कहाँ सूना रहा दिल का नगर, तुम गए तो भी कहाँ सूना रहा दिल का नगर, भूत का साया मेरे खाली मकानों में रहा। वाह बहुत अच्छा। और है कोई शिकवा जुबां पर, ना दुआ ना आरजू,
है कोई शिकवा जुबान पर, ना दुआ ना आरज़ू, मैं जुबान रखते हुए भी बेज़ुबानों में रहा। रहा। अदा बहुत अच्छे। है कोई शिकवा जुबान पर, ना दुआ ना आरज़ू, मैं जुबान रखते हुए भी बेजुबानों में रहा। और सुन के मेरा शेर वो कहता था जाने किसका है, सुन के मेरा शेर वो कहता था जाने किसका है, अजनबी बनकर वो मेरे कदरदानों में रहा। वाह। अदा और अर्ज किया है, जो हमारे जिस्म की मजबूरियां थीं सो वो थीं, जो हमारे जिस्म की मजबूरियां थीं सो तो वो वो थी। थीं, कब भला मेरा तखय्युल कैद खानों में रहा। वाह। अदा जो हमारे जिस्म की मजबूरियां थीं सो वो थीं, कब भला मेरा तखय्युल कैद खानों में रहा। और कौसरो तस्नीम से दिल उनका बहलाया गया, कौसरो तस्नीम से। कौसरो तस्नीम से दिल उनका बहलाया गया, फिर भी सहरा का तसव्वुर शुतरबानों में रहा। वाह वाह। और शेर देखिए, कितने ही मौसम जमीन पर आते और जाते रहे, कितने ही कितने ही मौसम मौसम। जमीन पर आते और जाते रहे, तायरे दिल था कि बस ऊंची उड़ानों में रहा। वाह वाह, बहुत अच्छे। और यूं तक कितने ही हथेली पर रखे फिरते हैं दिल, यूं तो कितने ही हथेली पर रखे फिरते हैं दिल, जान से जाने का जज्बा कितनी जानों में रहा। वाह वाह। दादा और शेर देखिए, रो रहा है खून के आंसू जो सीने में मेरे, रो रहा है खून के आंसू जो सीने में मेरे, आखिरी था तीर जो उनकी कमानों में रहा। वाह वाह, बहुत अच्छे। आदाब और ये आजकल फलस्तीन अमेरिका इनके देखिए तराजू में, कल बहाने ढूंढता था खून पीने के वही, कल बहाने ढूंढता था खून पीने के वही, आज जो इंसानियत के तर्जुमानों में रहा। और अर्ज किया है, खौफ की आंधी कहाँ उनको उड़ाकर ले गई, खौफ की आंधी कहाँ उनको उड़ाकर ले गई, एक परिंदा भी नाब के आशियानों में रहा। और मक्ता पेश खिदमत है, कट गई है जिंदगी अपनी भी यूं इस शहद में, वाह कट गई है जिंदगी अपनी भी यूं इस शहद में, मैं कदों में अस्पतालों और थानों में रहा। वाह वाह, बड़ी अच्छी तरह कट गई है। अल्लाह रहम करे। कट गई है बस, कट तो गई है। कट गई है, कट गई है। जिंदा है यही बात बड़ी बात है प्यारे। आपका वो बेजुबानों वाला शेर था, मुझे अपना शेर याद आ रहा था कि ये मरहला भी हमें इम्तिहान होना था। बिल्कुल, ये मरहला भी हमें हमें इम्तिहान इम्तहान होना होना था। था, जुबान रखते हुए बेजुबान होना था। बेजुबान होना था, जुबान होते हुए बेजुबान होना था। बेजुबान होना था जी। तो ये मेरी एक शेर अचानक आपके शेर के जवाब में मेरे आ गया सामने। अब कुछ तरन्नुम से कुछ एक अच्छा सा कलाम और सुना दीजिए। ख्वाब उसके हैं ख्यालों जैसे, ख्वाब उसके हैं ख्यालों जैसे, बिन जवाबों के सवालों जैसे, ख्वाब उसके हैं ख्यालों जैसे। अर्ज किया है, लोग शहरों में कहाँ मिलते हैं, लोग शहरों में कहाँ मिलते हैं, गश्ते मजनू के गजालों जैसे, वाह, बहुत अच्छी। गश्ते मजनू के गजालों जैसे, तुमको खोकर मुझे एहसास हुआ, तुमको खोकर मुझे एहसास हुआ, दिन जुदाई के हैं सालों जैसे। सालों जैसे, बहुत अच्छी। दिन जुदाई के हैं सालों जैसे। और शेर देखिए, जब ढली शाम लोग याद आए,
जब ढले शाम लोग याद आए, सुबह सादिक के उजालों क्या कहने जी, क्या जैसे। कहने। आदाब। सुबह सादिक के उजालों जैसे। बेशक बेशक। और अभी आपने फैमिली का जिक्र किया है, किससे तारीख में कम मिलते हैं, किससे तारीख में कम मिलते हैं, अपने आबा की मिसालों वाह, क्या कहने। जैसे। आदा। अपने आबा की अपने आबा की मिसाल। मिसालों जैसे। और ये शेर मैं आपके नाम करता हूँ। रौनक के बज़्म हुआ करते हैं, रौनक के बज़्म हुआ करते हैं, तेरे चेहरे तेरे बालों जैसे, आधा। तेरे क्या आपने बाल ठीक करने। चेहरे तेरे बालों जैसे, ख्वाब उसके हैं ख्यालों जैसे, बिन जवाबों के सवालों जैसे, ख्वाब उसके हैं ख्यालों जैसे। बहुत खूब, बहुत खूब। और खास तौर पर जो शेर मेरे नाम था वो बहुत अच्छा, क्योंकि वो मेरे नाम था, जी इसलिए वो बिल्कुल। ज्यादा अच्छा। अब वक्त जो है ना, कहते हैं वक्त का कोई भरोसा ना करे, वक्त का कोई भरोसा ना करे, वक्त तो सदियों से हर जाई है। वाह। वक्त का काम है गुजर जाना, यूं चुटकी बजाते एक घंटा कहाँ गया पता भी नहीं चला। और आपसे बहुत सारा कलाम सुना, बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ आपका। आप लियाकत अली अहद से आज मेरे सामीन और कारईन जो हैं वो मिल रहा और सुन रहे थे उनको। आप इस प्रोग्राम के बारे में या कुछ भी हमें बताना चाहते हैं, कहना चाहते हैं, अपना ख्यालात का इज़हार करना चाहते हैं, प्रोग्राम के इख्तिताम पर बयान कर दीजिए। मैं पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ बहुत कि मुझे मौका दिया कि मैं आपके प्रोग्राम में शिरकत कर सकूं और अपना कलाम अपने नाज़रीन और सामीन के सामने रख सकूं। तो उम्मीद करता हूं कि उनको पसंद आया होगा, और उनकी फीडबैक भी इंशाल्लाह। हमारे लिए बहुत हमारे लिए अहम होती है। तो मैं दरख्वास्त करता हूं कि फीडबैक दें। और दूसरे ये कि जो है हम आपके लिए लिखते हैं, तो आप हमारी रहनुमाई भी करते हैं और भी करें कि कौन सा कलाम को आपको अच्छा अच्छा लगा और कैसे जो है हम इसको बेहतर कर बिल्कुल, हौसला अफजाई की जरूरत होती है, उस्तादों तक को हौसला अफजाई की जरूरत होती है। जी बड़ी अच्छी जरूरत बात होती आपने की। है। जी मैं खदीना शेर अदब अपने ग्रुप की तरफ से, अपनी तंजीम के तमाम मेंबरान की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। ग्लोबल राइटर एसोसिएशन ऑफ इटली जो है, चूंकि मैं दो ग्लोबल तंजीमों की सरबराह हूँ, तो मुझे दोनों नाम, जो उर्दू ग्लोबल जहाँ पर भी है तो ठीक। उससे भी मुंसलिक हूँ, तो वो मिक्स हो जाते हैं। तो हम जो हमारे इटली इटली की उर्दू ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन है, जो जिसके के करता धरता रूहे रवान जो हैं हमारे बहुत ही मोहतरम मोहम्मद नवाज गुलियाना साहब जो हैं, वो जी हैं, उनका भी शुक्रिया, उन्होंने ये प्लेटफॉर्म मुहैया किया। और मैं उनकी तंजीम की भी डायरेक्टर हूँ और अपनी तंजीम की बानी और सदर भी हूँ, खजीना शेर और अदब जो इंटरनेशनल यूके है। एक हमारी जी ब्रांच आपको पता है कि स्कॉटलैंड में भी है, और एक हमारी ब्रांच इटली में है, और एक इंशाल्लाह हमारी ब्रांच जो है नॉर्वे और जर्मनी में भी है। तो ये ठीक। मुख्तलिफ जगहों पर हमारे तंजीम की ब्रांचेस हैं, जिनका के मुद्दा जो है वो यही है कि उर्दू अदब, हर किस्म के अदब की, माँ बोली की तरवीज के लिए कोई ना कोई शम्मा जलाई जाए, और जो जो इस लायक हैं हमारे अहबाब, उनको मंजर-ए-आम पर लाया जाए, ताकि लोग उनसे मिलें, उनकी ज़ाती ज़िंदगी को भी जानें, उनके कलाम से भी मुस्तफ़ीद हों और उनके कलाम को सराहें, ताकि जब तक सुनने वाला ना हो, सुनाने वाला चाहे कितनी भी अच्छी बात ना करे, उसका कोई फ़ायदा नहीं रहता। तो ये जो प्लेटफ़ॉर्म है, ये बहुत मुमिद साबित होते हैं ऐसी बातों में कि
इतराफ़ कमाल फन के तौर पर ऐसी हस्तियों को चुनकर लाया जाए। तो जी दो बहुत शेर, बहुत तीन बहुत शेर, शुक्रिया। मैं बहुत ही तीन शेर मैं आपकी नजर करती हूँ और जी उसके बाद मैं फिर इजाजत चाहूंगी, क्योंकि जाना तो है मैंने। जी आपको भी मौका दूंगी, आप जो कहना चाहते हैं दोबारा कहिए। मैं अर्ज करती हूँ कि आज की शाम, सरे शाम, कहीं मत जाना। वाह, मेरे दिलबर, मेरे गुलफाम, कहीं मत जाना। कहीं मत जाना। हाँ। आज इस दिल पे उदासी की थकन गहरी है, जो कि हम्म। नहीं है। आज इस दिल पे उदासी की, आज मेरी तो फिर आपने लिखा वेडिंग, क्यों? आज मेरी वेडिंग एनिवर्सरी है, मैं तो पुराना लिखा पढ़ रही हूँ। आज इस दिल पे, आप जो जा रहे हो, तो मैं, ये मेरे प्रोग्राम का इख्तिताम हो रहा है, तो फिर मैं सबके लिए ये पढ़ रही हूँ कि जी, आज इस दिल पे उदासी की थकन गहरी है, तुम पे आ जाएगा इल्जाम, कहीं मत जाना। कहीं मत जाना। वाह। और इश्क का काम जरूरी है जमाने भर से, ये हम्म। मैं अपने हम सफर के नाम करती हूँ। इश्क का काम जरूरी है जमाने भर से, याद आए भी अगर काम, कहीं मत जाना। कहीं मत जाना। वाह। तो कोई पूछेगा अगर मेरे तड़पने का सबब, मैं हाँ, पुकारूंगी तेरा नाम, कहीं मत जाना। कहीं मत तो जाना। आज की शाम, सरे शाम, तो हम सबको ही कहीं ना कहीं जाना है। तो आप आखिरी अल्फाज कुछ कहना चाहते थे इस प्रोग्राम के तवसुत से? जी मैं आपको वेडिंग एनिवर्सरी की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ अल्लाह अल्लाह बारिक फी। बहुत ऐसे दिन आपको देखना नसीब फरमाए। आमीन। और सुनने वाले दिखने वालों के लिए ये है कि अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपनी फैमिलीज का बहुत सारा ख्याल रखें। आमीन। और लिखने वाले जो हैं वो यहाँ कहीं भी लिख रहे हैं, उन सबको मेरा बहुत बहुत सलाम और बहुत तारीफ उनकी। जो वो कहते हैं ना, जो जरा जिस जगह है वहीं आफताब है। बेशक। तो जी हम ये सारे सारी फैमिली की तरह हैं। तो बहुत ही अच्छा है कि हम जो एक दूसरे की वो हौसला अफजाई भी करते हैं और लिखते हैं। बाकी जो यूरोप में लिखने वाले हैं उनको यह है कि खराज तहसीन पेश करता हूँ मैं कि वो अपने इस तरह मसरूफियात में से वक्त निकाल के तो उर्दू अदब की खिदमत करते हैं, जो कि बहुत ही आज़ाद की बात है हम सब के लिए। जी बहुत शुक्रिया इन अल्फाज के लिए भी, और बहुत सी दुआएं जो आपने दी, आपके लिए भी मेरी तरफ से वही दुआएं हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, और नगमाना कमल शेख को सात रंग से इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह एक नया प्रोग्राम लेके अगली जुमेरात को आप सबकी खिदमत में हाजिर रहूंगी। आपकी फीडबैक की भी मुंतज़िर रहूंगी। और ये मैं बताती चलूँ कि इन्होंने आपसे भी मैं पूछ रही हूँ और कह भी रही हूँ कि जो आखिर पे मैंने इशार सुनाए हैं, आपने क्या कभी मुझे उदास होते भी देखा है? तो मैं कभी भी उदास नजर नहीं आती, चाहे अंदर हो मेरी उदासी। तो इंशाल्लाह ताला एक चुलबुले से प्रोग्राम के साथ हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज, फी अमानुल्लाह। अस्सलाम अल्लाह वालेकुम हाफिज। व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।